बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मोहतरम, मैं आपका प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल से आपसे बातचीत कर रहा हूँ। सबसे पहले मेरी गुजारिश एज़ यूजुअल कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल के आइकन को टच कर दें ताकि आपसे रोज़ मुलाकात होती रहे। आज मेरा मौजू प्राइमरी तालीम है। मुझे एक दोस्त ने पूछा कि आप प्राइमरी स्कूल में क्या कमी फील करते हैं। मेरे ख्याल में तो सबसे ज़्यादा जिस तालीम पे तवज्जो देने की ज़रूरत है, जो बेसिकली असास है, जिस पर सारी बुनियाद आनी है, वो प्राइमरी तालीम है। लेकिन प्राइमरी टीचर्स जो हैं ज़रा कम इन्फ्लुएंशियल होते हैं। छोटी क्लासों के टीचर होते हैं, वो 2 पेज इतने नहीं दिखा सकते जितने हमारे सीनियर दिखा लेते हैं। यूनिवर्सिटी के टीचर अपना काम दिखाने में माहिर हैं, लेकिन प्राइमरी वाले उतने इन्फ्लुएंशियल नहीं होते। कुछ दबे दबे, कुछ हुकूमती जुम्मेवारियाँ अननेसेसरी, फलां काम आ रहा है जी इनसे ले लो, मरदमशुमारी होनी है, इलेक्शन होना है। वो बेचारे तो ऐसे जैसे भेड़ बकरियाँ हों, उनके साथ कुछ सलूक अच्छा नहीं होता। चनाचे थोड़ा सा डिप्रेस भी होते हैं। चनाचे उनकी हालत बेहतर बनाने के लिए एक लंबे लाया अमल की ज़रूरत है। दूसरा, तालीम के बारे में बात कर रहे थे कि उसमें क्या कमी है। प्राइमरी असास है। मैंने कहा किसी कौम को तामीर करने के लिए जो बच्चे का सबसे पहला मरहला होता है, जिसमें उसे एथिक्स सिखाया जाता है, जिसमें उसे तमीज़ सिखाई जाती है, जिसे उसे अच्छा शहरी बनाने के लिए एक बुनियाद रखनी होती है, वो प्राइमरी का लहजा। लेकिन अफसोस कि हमारे प्राइमरी टीचर जो हैं उन्हें भी नहीं ये सिखाया जाता। मैं यूनिवर्सिटी में प्राइमरी एजुकेशन में पढ़ाता रहा हूँ, अब भी कभी अमलन वहाँ कोई ऐसी चीज़ नहीं कि स्कूल के टीचरों को, जो टीचर ट्रेनिंग में लोग आते हैं या बीएड कर रहे हैं, एमएड कर रहे हैं, उन्हें बताया जाए कि एथिक्स क्या चीज़ है। मैं एक लफ्ज़, एक फिक्रा हमेशा कहता हूँ कि इल्म अमल की अता है। वो जिसमें अमल नहीं हो, लोग कहते हैं जी तरबियत, और जिसमें तरबियत शामिल नहीं है वो इल्म है ही नहीं। हम कहते हैं जी हम इल्म हमारा, हम इल्म तो दे रहे हैं, तरबियत नहीं दे रहे। भाई इल्म ऐसे हो सकता है, और तरबियत आपने, इल्म का एक बेसिक पार्ट है तरबियत। अमल जो है वो आप नहीं दे रहे, बच्चों को सिखा ही नहीं, उनके टीचर्स को नहीं सिखाया जाता कि इखलाक क्या चीज़ है। चनाचे बच्चों को जो एक कम्पैक्ट चेंज, पूरी की पूरी चेंज है, सबसे पहले प्राइमरी में चेंज आनी चाहिए। और वो कैसे होगी? नंबर 1, प्राइमरी स्कूलों में असातिज़ा पूरे किए जाएं। प्राइमरी स्कूलों में कोई तवज्जो नहीं देता, असातिज़ा का बुरा हाल है। लाहौर या इसके इर्द गिर्द में आपको बड़ी अच्छी सूरत हाल मिलेगी, लेकिन ज़रा दाएँ बाएँ चले जाएं तो कोई प्राइमरी स्कूल में जाने को तैयार ही नहीं। कोई ऐसा हमारा सिस्टम होना चाहिए कि वहाँ के मुकामी लोग प्राइमरी में एडजस्ट हों। हम एक बंदा उकाड़े का रहने वाला, उसे जाके रावलपिंडी में प्राइमरी स्कूल पे लगा देते हैं, बेचारा वहाँ कैसे जाएगा? फिर ये तो दूर की बात है, लाहौर में रहने वाले के को ये साथ किसी छोटे से कस्बे में काने के करीब किसी स्कूल में लगा दें, उसे जाना मुश्किल है। 2 घंटे सुबह से, छोटी थोड़ी सी तनख्वाह और लंबा फासला, बड़ा आपस में मैच नहीं दोनों चीज़ें करती। मुझे एक वाक़या याद आया। लाहौर के मुज़फ़्फ़राबाद में एक स्कूल में मुझे एक काम था, कोई हेडमिस्ट्रेस से कुछ मालूमात लेनी थी। मैं वहाँ चला गया, दरवाज़ा बंद था स्कूल का। इतना शोर, इतना हल्ला गुल्ला हो रहा है जैसे कोई खेल रहे हैं। मैंने दरवाज़ा नॉक किया, पहली दफ़ा कोई नहीं बोला। मैंने दोबारा नॉक किया तो एकदम आवाज़ें आई, चलो क्लास में, चलो जल्दी से क्लास में बैठो, कोई आया, जल्दी से बैठो। भागदौड़ शुरू हो गई। 2 मिनट बाद बड़ा सुकून, जैसे बिल्कुल खामोशी हो जाती है। दरवाज़ा खुला, धूल अभी उड़ रही थी, वो जो बच्चे भागे थे भाग दौड़ की। बहरहाल मैंने ऐसे धूल में से अपनी जगह बनाई और चला। तो
ایک بچی نے دور سے آواز دی آ جائیں جی آ جائیں. میں گیا اندر, بچی درام سے ہیڈ مسٹر کی کرسی پہ بیٹھ گئی. جی بتائیں کیا؟ میں کہا ہیڈ مسٹر صاحبہ. کہتی اس وقت میں ہی ہیڈ مسٹر ہوں. میں نے کہا تم اور ہیڈ مسٹر؟ میں کہا بیٹا تم تو یہاں پڑھتی ہوگی. کہتی پڑھتی ہوں. ہیڈ مسٹر صاحبہ جب چلی جاتی ہیں نا تو میں ہی ہیڈ مسٹرس کا ایکٹ کرتی ہوں. انہوں نے کہا ہوا ہے کہ کوئی آئے تو ان سے میں سنبھال بھی لوں. اور میں کہ ایک ہی ٹیچر ہے؟ کہنے لگی ایک ہی ٹیچر ہے, وہ بھی تقریباً روز ہی کو میٹنگ آ جاتی ہے اور انہیں کبھی اپنا ای ڈی او کے پاس جانا ہوتا ہے, کبھی ڈسٹرکٹ آفیسر کے پاس, کبھی اسسٹنٹ. تو یہ ایک سلسلہ ہے. وہ ہفتے میں کوئی ایک آدھ دن بمشکل آتی ہیں, باقی تو میٹنگیں بھی رہتی ہیں. تو میں کہا کلاس ورک کیسے ہوتا ہے؟ کہتی ہے جی میں انچارج ہوں, 5ویں کو میں پڑھا لیتی ہوں, 4تھی کو وہ پڑھاتی ہے, 3ری کو وہ پڑھاتی ہے, یہ ساری جو مانیٹر ہے. تو میں نے کہا سسٹم چل رہا ہے؟ ہاں چل رہا ہے. میں کہا رزلٹ؟ کہتی ہے بڑا اچھا آتا ہے, سارے پاس ہو جاتے ہیں. چلے یہ تو خیر چونکہ سیلف میڈ سسٹم ہے تو سارے پاس ہوں گے. یہ تو بالکل یہ میں نے پنجاب کی بات کر رہا ہوں, لاہور کے گرد و نواح کی بات کر رہا ہوں. تو جب آپ کہتے ہیں بلوچستان کی, جب آپ سندھ کے دیہی علاقوں کی بات کرتے ہیں, جب آپ سرحد کی کہیں بات کرتے ہیں, تو وہاں تو صورتحال ہمارے پاس جو بچے یونیورسٹی میں آتے ہیں ہم انہیں کہتے ہیں کہ آپ کو آتا کچھ نہیں. کیسے آئے گا جب خود ہی استاد ہیں, خود ہی شاگرد ہیں, خود ہی امتحان لینا ہے, خود ہی امتحان دینا ہے. تو رزلٹ تو ایسا ہی ہوگا کہ خود بخود پاس ہو جائیں گے. تو میں نے 2-3 دفعہ کوشش کی تو بہرحال آخر پہ ملنا تھا. ہیڈ مسٹر صاحبہ مل گئی, عملاً رونے لگی, کہنے لگی میں تو ٹیچر ہوں, ہیڈ مسٹرز یہاں نہیں ہیں, مجھے زبردستی چال دیا گیا ہوا, اور کوئی دوسری ٹیچر نہیں ہے. صبح کو شاہی حکم آ جاتا ہے کہ آ جاؤ فلاں جگہ میٹنگ ہے, سارا دن بیٹھے رہے ہیں, میٹنگ کوئی آ گیا نہیں تو کہ جی آج وہ نہیں آ رہے, کل دوبارہ آ جائیں. کہتی ہے ہم میٹنگ سے اتنے تنگ ہیں, اب میں یہاں پڑھاؤں یا میٹنگ کروں. اسکول کے اخراجات, اسکول کے دوسرے کام, اور سب مجھے انہی لوگوں کی محتاج ہوں. اگر میں نہ جاؤں تو مجھے بھی تنخواہ نہیں ملے گی. چنانچہ مجھے مجبوری ہے, میں جاتی ہوں. تو آپ میری مدد کریں, کوئی ایک آدھ استاد یہاں لے آئیں, ہیڈ مسٹرس لے آئیں, میری تو جان چھوٹے. وہ عملاً رونے لگی کہ یہ صورتحال ہے. تو یہ صورتحال کو اچھی نہیں, اور یہ ایک نہیں پنجاب کے سینکڑوں اسکولوں کی, پنجاب کیا پورے پاکستان کے ہزاروں لاکھوں اسکولوں کی یہ صورتحال ہے. تو حکومت کو سب سے پہلے حکومت کو سب سے پہلے اس میں اپنا طرز بدلنا ہوگا. ایک تو سلیبس کو اخلاقیات سے منسلک کرنا ہوگا. دوسرا اسکول ٹیچر پورے کرنے ہوں گے, ان کی معاشی بہتری کا سامان کرنا ہوگا. سب سے زیادہ تو آج کل خراب ہے موسم ایسا ہے, تو سب سے توجہ کے محتاج ہمارے پرائمری اسکول ہیں جن پر حکومت کوئی ترس نہیں کھا رہی, کوئی کام نہیں کر رہی. ایتھکس کی انکلوژن, سلیبس کی بہتری, ایک نئے سرے سے ایسا سلیبس جو عمل سے منسلک ہو, مکمل تعلیم دینے کے لیے, صحیح معنوں میں تعلیم دینے کے لیے. تربیت کوئی چیز نہیں ہوتی, دیٹ از اے پارٹ آف ایجوکیشن. آپ بچے کو سکھاتے ہیں سچ کیا ہے, سچ کیا ہے, وہ کہتا جائے گا سچ بہت اچھا ہے, سچ بہت اچھا ہے. لیکن جب آپ اسے کہیں کہ باہر کو آیا, اسے کو گھر میں نہیں ہے, تو بچہ آپ کا جو عمل ہے اس سے الٹ آپ سکھا رہے ہیں, تو کیا سیکھے گا بچہ؟ اس کا مطلب ہے سچ صحیح ہے یہ جو آپ لکھتے نا, لیکن باہر جو آیا اس سے جھوٹ بول دینا جائز ہے. چنانچہ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں, ان پر توجہ دینے کی ضرورت ہے. اپنی بھی اصلاح کریں, ٹیچروں کی بھی کریں, معاشرے کی بھی کریں. ان بچوں کو اچھا شہری بنانے کے لیے ساری جدوجہد آپ کی ہونی چاہیے. اللہ حافظ.